ईरान अमेरिका के बखिए उधेड़ रहा है। उसे अपने नुकसान की कोई परवाह नहीं। उसने ये फैसला कर लिया है कि खत्ते में अमेरिकी मौजूदगी को इस हद तक महंगा कर देगा कि पेंटागन को खुद ट्रंप के आगे हाथ जोड़ने पड़ जाएंगे कि फौजें वापस बुला ली जाए। गुज़श्ता 13 दिनों की कार्रवाइयां सिर्फ मिसाइल दागने या ड्रोन भेजने तक महदूद नहीं रही, बल्कि उनमें एक वाज़ेह अस्करी तब्दीली दिखाई देती है। इब्तदाई हमलों में ज्यादातर बड़े फौजी अड्डों, रनवेज, रेडार सिस्टम और फजाई दिफा को निशाना बनाने की बात की जाती थी, लेकिन अब ईरान ये दावा कर रहा है कि उसके हमले अमरीकी अड्डों के अंदर मौजूद मखसूस इंफ्रास्ट्रक्चर जैसे ईंधन के जखायर, जहाजों के हैंगर, मुरम्मत के मराकज, गोडाउन्स और रिहायशी बैरक्स तक पहुंच रहे हैं। अगर किसी हमलावर को ऐसे मखसूस अहदाफ का इल्म हो, तो उसका मतलब सिर्फ ये नहीं कि उसके पास मिसाइल मौजूद है, बल्कि उसके पास ताजा इंटेलिजेंस भी मौजूद है। इसीलिए अस्करी माहिरीन इस जंग को सिर्फ मिसाइल वॉर नहीं बल्कि इंटेलिजेंस वॉर भी करार दे रहे हैं। एक मिसाइल की कामयाबी उसके वॉरहेड से पहले उस मालूमात के ऊपर मुनहसिर होती है जो उसे हदफ तक पहुंचाती है। अगर मालूमात गलत हो तो जदीद तरीन मिसाइल भी खाली इमारत को निशाना बना सकता है, लेकिन अगर मालूमात दुरुस्त हो तो निस्बतन कम ताकत वाला हथियार भी फैसला कुन नुकसान पहुंचा सकता है। आप सब पर सलामती हो। मैं यासिर रशीद हूं और आप देख रहे हैं यासिर रशीद ऑफिशियल। नाज़रीन, ईरान के सरकारी बयानात में बार बार उर्दन के अल अजरक एयरबेस और बहरेन के शेख ईसा एयरबेस का जिक्र सामने आया। ये दोनों अड्डे बरसों से अमरीकी फजाई सरगर्मियों के अहम मराकज समझे जाते हैं। यहां ईंधन, असलहा, फजाई निगरानी, लॉजिस्टिक्स और जंगी तैयारों के मुआवनत का निजाम मौजूद रहता है। और अगर वाकई हमले इन मखसूस हिस्सों तक पहुंचे हैं, तो उसका मतलब यह है कि हमला सिर्फ रनवे पे नहीं बल्कि अड्डे की ऑपरेशनल सलाहियत पे किया गया। यहां एक अहम सवाल पैदा होता है कि ईरान को ये मालूमात कहां से मिल रही हैं। अस्करी दुनिया में किसी एक जराए पे इन्हसार नहीं किया जाता। जदीद जंग में आमतौर पे 4 बड़ी इंटेलिजेंस शाखें एक दूसरे के साथ मिलकर काम करती हैं। पहली, सैटेलाइट इंटेलिजेंस, IMINT। आज तजारती सैटेलाइट कंपनीज भी इतनी हाई रेजोल्यूशन तस्वीर फराहम करती हैं कि किसी फजाई अड्डे पर खड़े बड़े तैयारे, ईंधन के टैंक, नई तामीरात और गाड़ियों की नकलो हरकत देखी जा सकती है। सिर्फ रियासती सैटेलाइट्स ही नहीं बल्कि निजी कंपनीज की तस्वीर भी खरीदी जा सकती हैं। ईरान खुद महदूद सैटेलाइट सलाहियत रखता है, जबकि उसे दोस्त ममालिक से भी मुख्तलिफ नौइयत की मालूमात मिल सकती हैं, लेकिन किसी मखसूस मुल्क की मुआवनत के बारे में काबिल तस्दीक शवाहिद हर केस में दस्तयाब नहीं होते। ईरान को चाइना और रशिया के बारे में तो ये कहा जा रहा है कि उधर से मिल रही है। दूसरी शाख सिग्नल इंटेलिजेंस है। हर फौजी अड्डा मुसलसल रेडियो, रेडार, डेटा लिंक, सैटेलाइट कम्युनिकेशन इस्तेमाल करता है। अगर उन सिग्नल्स का तज्जिया किया जाए तो मालूम होता है कि कौन सा यूनिट फाल है, कहां नकलो हरकत बढ़ रही है, कब फजाई कार्रवाई की तैयारी हो रही है। तीसरी शाख जो है वो इलेक्ट्रॉनिक इंटेलिजेंस है। इसके जरिए दुश्मन के रेडार, उसका फजाई दिफा और इलेक्ट्रॉनिक निजाम की फ्रिक्वेंसीज और रद्द अमल का मुतालिया किया जाता है। यही मालूमात बाद में मिसाइल्स और ड्रोन्स के रास्ते मुंतखब करने में मदद देती है। चौथी और शायद सबसे पुरानी शाख जो है वो ह्यूमन इंटेलिजेंस है, यानी इंसानी जराए। तारीख बताती है कि दुनिया की कोई भी जंग सिर्फ सैटेलाइट से नहीं जीती गई। मकामी कारकुन, ठेकेदार, ड्राइवर, मजदूर, बंदरगाहों के मुलाजमीन, फजाई अड्डों के आसपास रहने वाले अफराद या किसी भी सतह पर मालूमात फराहम करने वाले लोग अक्सर वो तफसीलात देते हैं जो सैटेलाइट नहीं दे सकता। ईरान के सरकारी बयानात में बाज मवाके के ऊपर उर्दन के शहरियों की जानिब से मालूमात फराहम करने का दावा भी सामने आया, लेकिन उन दावों की भी आजादाना तस्दीक नहीं हो सकी। इसलिए उन्हें दावा ही समझा जाना चाहिए, साबित शुदा हकीकत नहीं। ये तमाम जराए जब एक दूसरे के साथ मिलते हैं तो फिर सिर्फ हदफ का मकाम नहीं बल्कि उसका वक्त भी मालूम किया जा सकता है। यही वजह है कि जदीद जंग में इंटेलिजेंस की कीमत बाज औकात मिसाइल से भी ज्यादा होती है। अगर गुज़श्ता 13 दिनों की कार्रवाइयों का अस्करी तज्जिया किया जाए तो एक हकीकत नुमाया होती है। ईरान ने सिर्फ एक किस्म के हथियार पे इन्हसार नहीं किया, बल्कि उसने मुख्तलिफ रफ्तार, मुख्तलिफ बुलंदी, मुख्तलिफ नौइयत के हमलावर प्लेटफॉर्म एक ही ऑपरेशन में इस्तेमाल किए। और यही वो हिकमत अमली है जिसे जदीद अस्करी इस्तेलाह में मल्टी लेयर्ड या कॉम्प्लेक्स अटैक कहा जाता है। इसका मकसद सिर्फ हदफ को तबाह करना नहीं, पहले दुश्मन के दिफाई निजाम को उलझाना है, फिर उसे मसरूफ रखना है और आखिर में असल हथियार को हदफ तक पहुंचाना है। दिफाई तजियाकारों के मुताबिक ईरान ने गुज़श्ता चंद बरसों में अपने मिसाइल प्रोग्राम को सिर्फ फासले के एतबार से नहीं बल्कि रहनुमाई के निजाम के एतबार से भी तब्दील किया है। पहले नस्ल के ज्यादातर बैलिस्टिक मिसाइल पहले से तयशुदा रास्ते पे चलते थे। एक बार लॉन्च होने के बाद उनका रास्ता तकरीबन तब्दील नहीं होता था। यही वजह है कि जदीद फजाई दिफा को उनका अंदाजा निस्बतन आसानी से हो जाता था, लेकिन अब
ایران جن نئی نسل کے میزائلز کی بات کرتا ہے ان میں آخری مرحلے میں راستہ تبدیل کرنے، زاویہ بدلنے اور مختلف سمت سے ہدف پر آنے کی صلاحیت شامل کرنے کا دعویٰ کیا جاتا ہے۔ اسی تناظر میں جولائی 2026 کے دوران بین الاقوامی میڈیا خصوصاً وال اسٹریٹ جرنل سمیت متعدد مغربی ذرائع میں یہ تجزیے سامنے آئے کہ ایران نے ایسے میزائلز استعمال کیے ہیں جنہوں نے اپنے آخری مرحلے میں غیر متوقع انداز میں سمت تبدیل کی۔ ان رپورٹس کے مطابق بعض میزائل پہلے ایک سمت میں جاتے دکھائی دیے، جس کے باعث دفاعی نظام نے اپنے انٹرسپٹر اسی سمت کو بھیجے، لیکن پھر میزائل نے آخری لمحوں میں زاویہ تبدیل کر لیا اور دوسرے رخ سے ہدف کے قریب پہنچ گیا۔ ان تمام دعووں کی تمام تکنیکی تفصیلات آزاد ذرائع سے مکمل طور پہ تصدیق شدہ نہیں ہے، لیکن یہی پہلو اس وقت دفاعی حلقوں میں سب سے زیادہ زیر بحث ہے۔ تو سوال یہاں پہ پیدا ہوتا ہے کہ ایک میزائل راستہ بدلتا کیسے؟ اس کے لیے کئی مختلف ٹیکنالوجیز استعمال ہو سکتی ہیں۔ بعض جدید بیلسٹک میزائلز میں منوربل ری انٹری وہیکل نصب ہوتا ہے جو فضا سے واپس زمین کی طرف آتے ہوئے محدود حد تک اپنا راستہ تبدیل کر سکتا ہے۔ بعض میزائل جو ہیں وہ چھوٹے کنٹرول فینس یا تھرسٹرز استعمال کرتے ہیں، یعنی اس سے مراد یہ کہ انہیں آخری مرحلے میں سمت بدلنے کی وہ اجازت دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ بعض جدید میزائل اپنے اندر موجود نیویگیشن سسٹم کو مسلسل اپڈیٹ کرتے رہتے ہیں تاکہ اگر جی پی ایس جیم ہو تو ریڈیو سگنل متاثر نہ ہو، تو وہ صرف ایک نظام کے اوپر انحصار نہیں کرتے۔ اسی کے ساتھ ایران نے صرف میزائل استعمال نہیں کیے، اس کے ڈرون پروگرام نے جنگ کا نقشہ بدلا ہے۔ شاہد 136 جیسے یک طرفہ حملہ آور ڈرون، آرش سیریز کے طویل فاصلے کے ڈرون، شاہد 149 ڈرون، یہ غزہ جیسے بڑے پلیٹ فارم اور دیگر نگرانی کرنے والے ڈرون یہ مختلف کردار ادا کرتے ہیں۔ کچھ صرف نگرانی کرتے ہیں، کچھ الیکٹرانک معلومات اکٹھی کرتے ہیں، کچھ خود ہدف سے ٹکرا کے دھماکہ کرتے ہیں۔ دلچسپ بات یہ کہ ایک ہی وقت میں درجنوں سست رفتار ڈرون بھیجنے کا مقصد ضروری نہیں کہ وہ سب ہدف کو تباہ کریں۔ ان میں سے کئی کا اصل مقصد دشمن کے دفاعی نظام کو مصروف کرنا ہے۔ جب ریڈار ایک ساتھ 20، 30 یا 40 ٹارگٹس دیکھتا ہے تو اسے فوری فیصلہ کرنا پڑتا ہے کہ کون سا ریئل ٹارگٹ ہے، کون سا محض توجہ ہٹانے کے لیے بھیجا گیا۔ اگر دفاعی نظام اپنے مہنگے انٹرسپٹر ابتدائی ڈرونز پہ استعمال کر دے تو چند لمحوں بعد آنے والے تیز رفتار میزائلز کے لیے راستہ نسبتاً آسان ہو سکتا ہے۔ اسی لیے گزشتہ 13 دنوں کی جنگ میں بعض امریکی اور خلیجی دفاعی نظاموں کے بارے میں یہ تاثر پیدا ہوا کہ وہ ہر حملہ روکنے میں کامیاب نہیں ہوئے۔ اس کا مطلب یہ بھی نہیں کہ ان کے دفاعی نظام ناکام ہو گئے۔ جدید جنگ میں حملہ آور کا مقصد ہی یہی ہوتا ہے کہ دفاع کو اس حد تک مصروف کر دیا جائے کہ چند میزائل یا ڈرون دفاع کی تہوں سے گزر جائیں۔ اب جنگ صرف اس بات پر نہیں رہی کہ کس کے پاس زیادہ میزائل ہے، اصل مقابلہ اس بات کا ہے کہ کس کے پاس بہتر انٹیلیجنس، زیادہ مؤثر الیکٹرانک جنگ، تیز فیصلہ سازی اور ایسے ہتھیار ہیں جو ایک دوسرے کے ساتھ مربوط انداز میں کام کر سکے۔ اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ ایران تہران میں بیٹھ کے صرف ایک بٹن دباتا ہے اور چند منٹ بعد اردن، بحرین یا خلیج میں موجود امریکی اڈا نشانہ بن جاتا ہے تو شاید وہ جدید جنگ کی اصل نوعیت کو نہیں سمجھ رہا۔ آج کے دور میں سب سے مہنگا ہتھیار میزائل ہے ہی نہیں، وہ انفارمیشن ہے۔ جس کے پاس ایکوریٹ انفارمیشن ہے اس کے لیے ٹارگٹ تک پہنچنا نسبتاً آسان ہے، اور جس کے پاس انفارمیشن نہیں اس کے لیے ہزاروں میزائل بھی بے معنی ہو سکتے ہیں۔ دنیا کی تقریباً تمام بڑی افواج آج ملٹائی سورس انٹیلیجنس یوز کرتی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک ہی اطلاع پر کبھی انحصار نہیں کیا جاتا۔ اگر کسی امریکی اڈے پہ جنگی طیارے منتقل کیے جا رہے ہوں تو پہلے سیٹلائٹ تصویر اس تبدیلی کو نوٹ کرتی ہے، پھر ریڈیو اور ڈیٹا سگنلز اس کی تصدیق کرتے ہیں، پھر اوپن سورس انفارمیشن، پھر تجارتی سیٹلائٹ تصاویر، پھر فضائی نقل و حرکت کا ڈیٹا، اور بعض اوقات انسانی ذرائع اس پوری تصویر کو مکمل کرتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ آج کا حملہ صرف ایک میزائل آپریٹر نہیں بلکہ درجنوں انٹیلیجنس ماہرین، ڈیٹا اینالسٹ اور الیکٹرانک وارفیئر ٹیمز کی مشترکہ محنت کا نتیجہ ہوتا ہے۔ ایران کے بارے میں مغربی انٹیلیجنس اداروں کا طویل عرصے سے موقف ہے کہ اس نے مشرق وسطیٰ میں ایک وسیع انٹیلیجنس نیٹ ورک قائم کیا۔ عراق، شام، لبنان اور یمن میں اس کے اتحادی گروہ برسوں سے سرگرم رہے۔ ان علاقوں میں موجود نیٹ ورکس بعض اوقات زمینی معلومات فراہم کرتے ہیں، مثلا کسی اڈے پہ کوئی غیر معمولی سرگرمی ہوئی یا نئے طیاروں کی آمد ہوئی یا ایندھن کی ترسیل ہوئی یا فوجی نقل و حرکت ہوئی، ان دعووں کی تفصیل آزادانہ طور پہ ثابت نہیں ہوتی، لیکن عسکری ماہرین اس بات پہ متفق ہیں کہ جدید جنگ کے اندر زمینی انسانی ذرائع اب بھی انتہائی اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ انسانی مخبری صرف فوجیوں تک محدود نہیں ہوتی۔ ایک بندرگاہ پہ کام کرنے والا مزدور، ایک ایندھن بردار ٹرک کا ڈرائیور، ایک تعمیراتی کمپنی کا ملازم یا کسی فوجی اڈے کے قریب رہنے والا عام شہری بعض اوقات وہ ایسی معلومات دے سکتا ہے جو کسی سیٹلائٹ کے لیے ممکن نہیں ہوتی۔ یہی وجہ ہے
कि दुनिया की तमाम बड़ी ताकतें आज भी ह्यूमन इंटेलिजेंस यानी इंसानी इंटेलिजेंस पे अरबों डॉलर खर्च करती हैं। उसके साथ-साथ एआई ने इस पूरे निज़ाम को मज़ीद बदल दिया है। चंद साल पहले तक हज़ारों सैटेलाइट तस्वीर को इंसानी माहिरीन देखते थे, लेकिन अब एआई चंद सेकंड में ये शनाख्त कर सकती है कि किस अड्डे पर कितने तैयारे बड़े हैं, कौन-सा हैंगर खुला है, कहाँ नई गाड़ियाँ आई हैं, कौन-सा रनवे ज़्यादा इस्तेमाल हो रहा है, किस जगह गैर मामूली सरगर्मी देखी जा रही है। इसका मतलब ये है कि फैसला साज़ी का वक़्त घंटों से कम होके मिनट्स में आ चुका है। इसीलिए जुलाई 2026 की इस जंग ने एक नई हकीकत दुनिया के सामने रखी है। पहले यह समझा जाता था कि अमेरिका और उसके इत्तेहादी सिर्फ फज़ाई बर्तरी के ज़रिए जंग जीत सकते हैं। लेकिन अब रफ्ता-रफ्ता दुनिया के ऊपर यह वाज़ेह हो रहा है कि अगर हमलावर के पास दुरुस्त इंटेलिजेंस हो, सस्ते मगर मौसर ड्रोन हो, निस्बतन दुरुस्त मिज़ल हो, इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर की सलाहियत हो, हमलों को मरबूत अंदाज में चलाने की सलाहियत हो, तो वो दुनिया के जदीद तरीन दिफाई कुव्वतों को भी मुसलसल दबाव में रख सकता है। यही वजह है कि आज वाशिंगटन या आज तल अबीब या आज लंदन या आज ये अरब ममालिक में सिर्फ इस बात पे बहस नहीं हो रही कि ईरान के पास कितने मिज़ल बाकी बचे हैं। असल सवाल उनके लिए ये है कि ईरान को यहां की नक्लो हरकत का इतना दुरुस्त इल्म कैसे हो रहा है, क्योंकि अगर मुखालिफ को मालूम हो कि कौन सा तैयारा किस हैंगर में खड़ा है, किस मकाम के ऊपर ईंधन जखीरा है, किस वक्त दिफाई निजाम की ड्यूटी तब्दील हो रही है, किस रास्ते से रसद आ रही है, तो जंग का आधा हिस्सा मिज़ल चलने से तो पहले ही तय हो चुका है। इसीलिए अस्करी माहिरीन कह रहे हैं कि 21वीं सदी की जंग का फैसला सिर्फ मैदाने जंग में नहीं होगा, फैसला उसके पास होगा जिसके पास ज्यादा दुरुस्त मालूमात हो, ज्यादा तेज तज्जिया हो, बेहतर एआई हो, मजबूत इंसानी नेटवर्क हो, ज्यादा मरबूत इंटेलिजेंस सिस्टम हो। मिज़ल सिर्फ आखिरी जरब लगाता है, असल जंग उससे बहुत पहले शुरू हो चुकी होती है। और वो जंग जो है इस वक्त ईरान लड़ रहा है और ऐसी मार अमेरिका को मार रहा है कि अमेरिका को अपने अहदाफ जो हैं वो जल्द अज जल्द मशरक़ वुस्ता से लपेटना पड़ जाएंगे। मुझे दीजिए इजाजत, अल्लाह ने के बाद।